हेलो अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप लोग। उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। इस वीडियो में हम बात करेंगे माल्टा में जॉब्स के लिहाज के कि कितनी सारी जॉब्स आई हुई हैं, वीज़े के लिहाज से कि कैसे आप जॉब के लिए या वीज़े के लिए अप्लाई कर सकते हो, या और जो ऑप्शन है कैसे आप माल्टा जा सकते हो और माल्टा कैसा कंट्री है। इस सारी डिटेल में जाएंगे। डिटेल में जाने से पहले सबसे रिक्वेस्ट करूँगा कि चैनल को सब्सक्राइब कर दो ताकि आने वाली वीडियो आप देख सको। जी हाँ, माल्टा एक बहुत ही वेल स्टेबल कंट्री है। आप कह सकते हो कि टॉप दुनिया के जो कंट्री हैं उनमें से माल्टा भी एक वेल स्टेबल, अच्छी सैलरी, अच्छी जॉब के साथ आता है। यूरोप में भी आता है माल्टा, शेंजन कंट्रियों में भी आता है। तो आप कह सकते हो कि माल्टा के वीज़े पे आप सारे जितने भी शेंजन कंट्रीज़ हैं सारे कंट्रियों में आप माल्टा के वीज़े पे घूम फिर सकते हो। अब हम बात करते हैं माल्टा में जॉब। जी हाँ, इस वक्त ऑलमोस्ट पूरी दुनिया में ही जॉब्स की बहुत अपॉर्चुनिटी अगर कोई करना चाहे तो, पर माल्टा में भी इस वक्त जॉब्स की बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटी या जॉब्स या लेबर का बहुत बहरान है। तो इसलिए वो लेबर को हायर कर रहा है। छोटी छोटी जॉब जैसे कि होटल्स में वेटर हो गया, कुक हो गए, या जितने भी छोटे छोटे हैं फूड पैकिंग वाले या कंपनी में जो होते हैं वर्कर्स, वो या इस तरह के जितने भी वर्कर्स कैटेगरी की जॉब्स हैं वो ऑलमोस्ट आप कह सकते हो कि इस वक्त माल्टा में 2 लाख और 20 से 25 हज़ार जॉब्स की अपॉर्चुनिटी है जो वो एशिया से पूरी करेगा। क्योंकि अगर वो यूरोप से ही लोगों को लेता है तो उनको सैलरी बहुत ज़्यादा देनी पड़ेगी, और जो एशियन हैं वो थोड़ी ही सैलरी में, जितने यूरोपियन ऑलमोस्ट अगर 2,000 यूरो लेते हैं तो एशियन 1,000, 1,500, 1,200 यूरो में वो जॉब उनसे ज़्यादा अच्छे तरीके से डन कर देते हैं। तो इसलिए उनकी कोशिश यही होती है कि एशिया से वर्कर्स को उठाया जाए। जितने भी ये छोटे कैटेगरीज की जॉब्स हैं इनके लिए एजुकेशन की भी कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, लैंग्वेज की भी कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, सिर्फ आपका पासपोर्ट होना चाहिए और जिस भी फील्ड में आप काम करते हो उसका वर्क एक्सपीरियंस आपको होना चाहिए। वर्क एक्सपीरियंस शो कर सकते हो तब भी अच्छा है। मैं तो यही कहूँगा कि शो होना चाहिए। कहीं काम करते हो तो वहाँ से कोई सर्टिफिकेट वगैरह बनवा लें। अगर उस काम का आपके पास डिप्लोमा नुमा कोई चीज़ भी हो, चाहे ऑनलाइन आपने अर्निंग सीखा हो वो डिप्लोमा, चाहे किसी स्कूल या कॉलेज से लिया हो, तो अगर डिप्लोमा हो तो जॉब मिलने के जो चांसेस है वो थोड़ा ज़्यादा बढ़ जाते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, एक लड़का जॉब सिंपल तरीके से एक्सपीरियंस है उसके पास 10 साल का, बट वो प्रूव नहीं कर सकता कि उसने उस फील्ड में उसके पास कोई सर्टिफिकेट है या डिप्लोमा है। एक्सपीरियंस भी नहीं प्रूव कर सकता। बट अगर कोई ऐसा है कि जिसने 2 साल का एक्सपीरियंस है बट उसके पास डिप्लोमा भी है या डिग्री है, या तो ऑफ कोर्स जो आप जॉब अप्लाई करने वाला इसको ही प्रायोरिटी देगा कि जिसके पास डिप्लोमा है, सर्टिफिकेट है, वो ज़्यादा काबिल समझेगा और उसको जल्दी से पिक कर लेगा जॉब के लिए। अब जॉब आप अप्लाई कैसे कर सकते हो, इसके 2-3 तरीके हैं। माल्टा में जॉब आप ऑनलाइन भी ढूंढ सकते हो। आप बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स हैं कि आप वहाँ जाके माल्टा के लिए जॉब ढूंढ सकते हो, अप्लाई कर सकते हो। और अप्लाई करते हुए मैं यही कहूँगा कि आप जिस भी जॉब के लिए अप्लाई करें तो उस कंपनी की मेन साइट पे जाएं, उस कंपनी के ईमेल पे अपनी सीवी रिज्यूम सेंड करें। और रिज्यूम हमेशा उस कंट्री की स्टैंडर्ड के मुताबिक बनाया जाता है जिस कंट्री में आप अप्लाई करें। फॉर एग्ज़ाम्पल, आप माल्टा में अप्लाई कर रहे हो तो माल्टा की जो स्टैंडर्ड है रिज्यूम है, जो सीवी है, उसके मुताबिक आपको अपनी जो रिज्यूम है वो बनानी पड़ेगी। और वैसे बना के आप डायरेक्ट उस जॉब पे जाके क्लिक करते हो। क्लिक करके आप उस कंपनी की मेन पेज पे जाते हो। मेन पेज के नीचे कॉन्टैक्ट लिखा होता है, उसमें आप जो ईमेल है उस पर अपनी रिज्यूम सेंड कर देते हो। अगर ऑनलाइन जॉब में अगर किसी साइट पे, अगर साइट से भी अप्लाई होता है वहाँ से भी कर दें, बट सेपरेट से कंपनी को खोल के वहाँ भी अप्लाई करें। कंपनी के मेन जो ईमेल है उस पर भी अप्लाई करें। इससे आपके जॉब हासिल करने के जो चांसेस है वो थोड़े बढ़ जाते हैं एज़ कम्पेयर के आपने सिर्फ साइट पे अप्लाई किया हुआ है कंपनी के मेन पे। क्योंकि कंपनी का मेन जो साइट है वो डेली 10 दफ़ा चेक होती होगी। जो साइट वाली है वो तभी चेक होगी जब एक ड्यूरेशन जो जॉब की जो एप्लीकेशन अप्लाई करने की जो एंड डेडलाइन होगी उसके बाद ही वो चेक होंगी, सारी कलेक्ट होके चेक होंगी। बट कंपनी वाली दिन में 10 दफ़ा भी चेक हो सकता है मेल, 50 दफ़ा भी हो सकता है, 2 दफ़ा भी होता है। दिन में कम से कम 1 दफ़ा तो लाजमी चेक होगा जो कंपनी का मेल है। तो
اس میں آپ کی سی وی اگر شو ہوتی ہے، ان کو سمجھ آتی ہے آپ کی سی وی مالٹا کے سٹینڈرڈ کے مطابق ہے، تو آف کورس وہ آپ کو کانٹیکٹ کریں گے۔ کانٹیکٹ کرنے کے بعد فیو کیس ہوتے ہیں آج کل میں، کیونکہ کرونا کی وجہ سے جو جابس کا بحران ہوا ہے اور اگین نئی لہر آ رہی ہے کرونا کی، تو وہ آپ سے ہو سکتا ہے کہ اسکائپ پہ یا ٹیلی فون پہ انٹرویو لیں آپ سے، جسٹ سرسری سمپل سوال پہ۔ اس کے بعد وہ آپ کے سارے ڈاکومنٹس آپ سے مانگ لیتے ہیں۔ ڈاکومنٹس ہونے کے بعد وہ آپ کے لیے وہاں ویزا اپلائی کرتے ہیں، دین آپ کو ویزا ڈاکومنٹ سینڈ کر دیتے ہیں۔ آپ وہ ایمبیسی میں اپنے سارے ڈاکومنٹ جو وہاں سینڈ کیے ہوتے ہیں ان کے ساتھ جو وہاں سے ویزے کے ڈاکومنٹس آتے ہیں وہ لگا کے پاسپورٹ کے ساتھ ایمبیسی میں سبمٹ کرواتے ہو۔ ایمبیسی آپ کو اسٹیکر لگا کے دیتی ہے۔ آپ پاسپورٹ لے کے، ویکسین کارڈ اس وقت ہر کسی کو ضروری ہے، جب آپ پاسپورٹ جمع کراتے ہو تب بھی چاہیے، ایئرپورٹ پہ بھی چاہیے، آپ کا ویزا لگتا ہے وہاں چلے جاتے ہو۔ یہ تو ہو گیا جو آن لائن اپلائی کرتے ہیں۔ اب جو لوگ آن لائن اپلائی نہیں کر سکتے یا جن کے پاس اتنی استطاعت ہے کہ وہ وہاں جا سکتے ہیں، یا ان کا کسی کا کوئی ریلیٹیو ہے، دوست ہے، اگر آپ کا کوئی جاننے والا ہے تو آپ اس کو کہہ کے اپنی ریزیوم اس کو سینڈ کر کے وہ بائی ہینڈ جا کے جس کمپنی کو ضرورت ہوتی ہے وہ بائی ہینڈ جا کے کمپنی کو دے سکتا ہے۔ یہ آپشن ہے۔ ایک آپشن ہوتا ہے کہ جاب ایجنٹ بھی ہوتے ہیں، ایجنسیز ہوتی ہیں جاب والی، جس کو آپ اپنی ریزیوم دیتے ہیں، وہ آپ کے لیے جاب ڈھونڈتی ہے اور آپ سے تھوڑے سے پیسے لیتے ہیں، ایڈوانس بھی لے لیتے ہیں پیسے کے طور پہ۔ اور اگر آپ ان سے بات کریں کہ میری پہلی سیلری آئے گی تب میں آپ کو آپ کی جو فی ہے وہ سبمٹ کراؤں گا، بہت ساری ایجنسی اس پہ بھی مان جاتی ہیں، تو میں یہی آپشن کروں گا کہ آپ ان سے بات کریں جو جابس ایجنسی ہوتی ہے کہ میری پہلی سیلری کے بعد میں آپ کو جو پیسے آپ کہہ رہے ہو اس سے تھوڑے ایکسٹرا دے دوں گا، تو ایسے بہت ساری ایجنسیاں مان جاتی ہیں، تو آپ یہ کریں۔ اب جو لوگ ویسے تھوڑے بہتے پیسے رکھتے ہیں اور مالٹا جا سکتے ہیں، تو میں سب سے بیسٹ یہی کہوں گا کہ آپ وزٹ ویزا اپلائی کرو۔ وزٹ ویزا اپلائی کرنے کا سب سے بیسٹ طریقہ یہ ہے کہ آپ اپلائی کرتے ہو، آپ کو ویزا ملتا ہے، اور اس وقت آپ کے ویزا کے چانسز 99% ہے وزٹ ویزے کی، یا آپ کہیں بھی جانا چاہو آلموسٹ، اگر آپ کے ڈاکومنٹ صحیح ہیں، آپ کی بینک سٹیٹمنٹ صحیح ہے، آپ کا کوئی ٹریول ہسٹری ہے، یا آپ کی جو ٹائز ہیں کنٹری کے ساتھ وہ اچھی ہیں، تو اس وقت آپ کا ویزا کوئی بھی نہیں روک سکتا۔ اگر آپ کے ڈاکومنٹ صحیح ہیں تو 100% آلموسٹ 99% آپ کا ویزا لگ جاتا ہے۔ اور مالٹا کے بھی ویزے کی جو ریشو اس وقت ہے وہ 99% ہی جا رہی ہے جن کے صحیح ہیں۔ اگر آپ یہ کہیں کہ میرے دوست نے اپلائی کیا تھا نہیں لگا، تو میں بھی ہو سکتا ہے اس کے ڈاکومنٹس میں فالٹ ہو۔ میں پھر یہ بات کروں کہ اگر آپ کے ڈاکومنٹس صحیح ہیں تو تب آپ کا ویزا لگنا ہی لگنا ہے، آپ یہ کنفرم سمجھیں۔ تو ہم ویزا لے کے جائیں، وہاں جا کے اپلائی کریں، وزٹ ویزا لے کے جائیں، وہاں جا کے لینڈ ہونے کے بعد آپ ایجنسیوں سے ملے، ایجنسیوں سے نہیں ملتے تو اپنا ٹارگٹ بنا کے چلیں گے کس کس کمپنی کو چاہیے، اس کمپنی میں جا کے اخبار میں یا وہ لگے ہوتے ہیں، ان بورڈوں میں لکھا ہوتا ہے ہر کمپنی کے کس کو چاہیے کس کو نہیں چاہیے، لوکل سائٹس ہوتی ہیں وہاں جا کے آپ کو پتہ چل جاتی ہے کہ کس کس کمپنی کو جابس کی ضرورت ہے، تو آپ ان کمپنی سے کانٹیکٹ کر کے ادھر بائی ہینڈ جا کے اپنی سی وی دیتے ہو یا بائی فیس جا کے آپ انٹرویو دے دیتے ہو، تو وہ بہت ہی زیادہ چانسز ہوتے ہیں، کیونکہ امپلائر دیکھتا ہے کہ یہ آلریڈی آیا ہوا ہے مالٹا کے اندر، تو اس کو جاب دوں گا تو اتنا میرا خرچہ نہیں ہوگا، ایز کمپیئر کہ مجھے ویٹ بھی نہیں کرنا پڑے گا، ایز کمپیئر کہ میں باہر سے اس کو بلاؤں گا، کسی کو 1 ماہ لگتا ہے، 2 ماہ لگتا ہے، 3 ماہ لگتا ہے، مجھے ویٹ بھی کرنا پڑے گا۔ اگر اس کو میں جاب دیتا ہوں تو صبح سے یہ جاب شروع کر سکتا، تو یہ وزٹ ویزے کے یہ فائدے ہیں۔ اور وزٹ ویزا کنورٹ بھی بآسانی طریقے سے ہو جاتا ہے، ورک کے علاوہ آلموسٹ سبھی ویزوں میں کنورٹ ہو جاتا ہے، تو یہ اس کا بیسٹ چیز ہے۔ ہوپ کہ ویڈیو آپ کو انفارمیٹیو لگی ہو، سمپل طریقے سے میں نے آپ کو بتایا، کیونکہ ادھر اس وقت وہاں جابس کی ضرورت ہے اور جابس بہت ساری آئی ہوئی ہیں وہاں سے، تو جو اپلائی کرنا چاہیں ان کے لیے بیسٹ آف لک۔ اگر ویڈیو آپ کو انفارمیٹیو لگی ہو تو چینل کو لائک کرنا، شیئر کرنا، سبسکرائب کرنا۔ ملتے ہیں آپ کو اگلی کسی اور انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔